शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। नमर यूनिवर्सिटी के चार्टर्स का अज़र-ए-नौ जायज़ा लिया। नेशनल स्कूल ऑफ पब्लिक पॉलिसी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के नामशुदा अरकान की तैनाती की मंजूरी। कौमी कमीशन बराए इंसानी हुकूक की इस्लामाबाद से रुकन की तैनाती की मंजूरी दे दी गई। नैब और श्रीलंका के करप्शन खात्मे के इदारे के माबैन मफाहमती याददाश्त की मंजूरी भी दी गई। मुल्की माशी और सियासी सूरत हाल पर भी गौर किया गया। चीनी जो हुकूमत है, चीनी सफ़ीर से हमारी बड़ी मीटिंग्स हुई। उन्होंने अपने जगह जगह अपने ख़दशात का इज़हार किया, लेकिन जब हमारा दौरा जब अपने इख्तिताम को पहुंचा तो मैं वज़ारा के फज़ल करम से ये बात बिला खौफ तरदीद कह सकता हूँ कि आप सबकी काविशों मेहनत ये रंग लाई और दौरा जो है वो बहुत ही एक मस्बत नोट पर उसका इख्तिताम हुआ। चीन का दौरा कामयाब और तारीखी रहा। दौरा चीन का इख्तिताम बहुत मस्बत हुआ। सीपैक फेज 2 तेजी से चलेगा, इसके लिए तफसीली गुफ्तगू हुई। दौरा चीन पर जाने से पहले कई मीटिंग्स हुई। दौरा चीन के दौरान इनसिक्योरिटी का मामला भी सबसे पहले था। बहुत जल्द चीन से एक आला सतह का वफ्द पाकिस्तान तशरीफ ला रहा है। कामयाब दौरे पर तमाम काबीना के अरकान का शुक्रगुजार हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना के इजलास में इजहार ख्याल। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी मजीद बेहतर हो रही है। हम जंग नहीं अमन चाहते हैं। पाकिस्तान को सलामती कौंसिल की हाल ही में दोबारा रुकनीत मिली है। पाकिस्तान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बहुत बड़ी मार्केट है। चीन की तरफ से सालाना 2 लाख IT प्रोफेशनल्स को ट्रेनिंग दी जाएगी। पाकिस्तानी मईशत भी IT से जुड़ी हुई है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का नेशनल सिक्योरिटी और खारजा पॉलिसी रिपोर्ट अजरा की तकरीब से खिताब। पाकिस्तानी मईशत के लिए अच्छी खबर। आलमी बैंक ने पाकिस्तान के लिए $1 अरब की मंजूरी दे दी। आलमी बैंक के एलामिये में कहा गया कि $1 अरब की रकम दासू डैम की तामीर के लिए फराहम की जाएगी। मनसूबे से अवाम की समाजी माशी सहूलियात तक रसाई हासिल होगी। मनसूबा मुकम्मल होने पर 4320 से 5400 मेगावाट सस्ती बिजली पैदा होगी। वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने मंजूरी दे दी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने गजा में जंगबंदी के लिए अमरीकी करारदाद मंजूर कर ली। रूस ने बायकॉट किया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सलामती कौंसिल में अमरीकी करारदाद की हिमायत में 14 वोट पड़े, जबकि वोटिंग के दौरान रूस ने वोट कास्ट ही नहीं किया। करारदाद की मुसव्वदी की मंजूरी सदर जो बाइडन ने दी थी। करारदाद की मुखालिफत इसराइल ने अमरीकी तजवीज़ से इत्तेफाक कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट में मनाल रेस्टोरेंट केस की समाअत। अदालत की तलबी पर चेयरमैन CDA अदालत में पेश। अब तक कितनी मरतबा मारगला के पहाड़ों पर आग लग चुकी है? चीफ जस्टिस का चेयरमैन CDA से इस्तिफसार। इस सीजन में 21 मरतबा मारगला की पहाड़ियों में आग लगी। चेयरमैन CDA का मौक़िफ़। अदालत ने मनाल के अतराफ दीगर रेस्टोरेंट्स की तफसील तलब कर ली। बानी PTI और बुशरा बीबी की इद्दत निकाह में सजा के खिलाफ अपीलें। बानी PTI की अपील पर खावर मानिका को नोटिस जारी। 13 जून को जवाब तलब कर लिया। अदालत ने रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात दूर कर दिए। बानी PTI के वकील सलमान अकरम राजा का एडिशनल सेशन जज अफजल मजोका पर अदम एतमाद का इजहार। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने दरखास्तों पर समाअत की। जुमेरात तक के लिए समाअत मुलतवी।
حتک عزت قانون کے خلاف درخواست پر سماعت۔ عدالت نے حتک عزت کے قانون کے 3 سیکشن پر عمل درآمد عدالتی فیصلے سے مشروط کر دیا۔ اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل کو معاونت کے لیے نوٹسز۔ جنرل امجد رفیق کے استفسار کیا کہ یہ قانون کیسے آزادی اظہار اور بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ اس قانون کے مطابق ثبوت کی کارروائی کر سکتے ہیں۔ وکیل درخواست گزار وکیل پنجاب حکومت نے درخواستوں کی مخالفت کر دی۔ صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے محسن نقوی کی سرجری ہونی چاہیے، یہ الیکشن کرانے میں ناکام رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں، اسلام آباد میں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں اور انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ محسن نقوی سب سے بڑا سفارشی ہے، اس کی کیا خصوصیات ہیں؟ جیل سپرنٹینڈنٹ آئی جی جیل خانہ جات کے خلاف کارروائی کریں گے۔ فیملی ممبران، وکلاء اور سیاسی رہنماؤں سے 30 منٹ ملاقات کا وقت دیا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا مجھے ایک قیدی کھانا بنا کر دیتا ہے کہ اس سے زیادہ لوگوں سے ملنے کی اجازت نہیں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف اور آصف زرداری کے لیے گھر سے کھانا تیار ہو کر آتا تھا۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ نواز شریف اور آصف زرداری کے لیے کئی لوگ ملاقات کے لیے جیل آتے تھے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ آئی جی جیل اور سپرنٹینڈنٹ نون لیگ کے ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، سب مجھے خاموش کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح دھاندلی کور ہو جائے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر نے دھاندلی کرائی، پھر اس کے پاس جانے کو کہا جا رہا ہے۔ میڈیا کو بند کرنا ان کا مقصد ہے تاکہ جھوٹ کو چھپایا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کے اندر ذرائع آمدنی کم ہو رہے ہیں اور قرضے بڑھتے جا رہے ہیں۔ جو پارٹی میدان میں نہیں آئی ان کو جتوایا گیا۔ الیکشن کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ پورے پنجاب میں ہمارے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی کے لوگ جہاں کنونشن کرتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ 18 سال سے شبلی فراز ایک گھر میں رہائش پذیر ہیں اور ان پر دھاوا بولا گیا۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ اپنی جماعت کو پیغام دیا کہ تیاری کریں، ملک بھر میں احتجاج ہوگا۔ آپ تک یہ ہم خبر پہنچا رہے ہیں کہ کمرہ عدالت میں بانی پی ٹی آئی نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے محسن نقوی کی سرجری ہونی چاہیے، یہ الیکشن کرانے میں ناکام رہے ہیں۔ کہ بیشتر علاقوں میں آج بھی موسم گرم اور خشک۔ پنجاب میں گرمی اور ہیٹ ویو کی لہر برقرار۔ باغوں کے شہر میں سورج پوری آب و تاب کے ساتھ چمکنے لگا۔ پارہ 43 ڈگری تک جانے کا امکان۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق رواں ہفتے درجہ حرارت 40 سے 45 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ بہاولپور، ڈیرہ غازی خان اور ملتان میں ہیٹ ویو کی لہر شدید ہو سکتی ہے۔